हालेलुया हालेलुया। खुदावन यीशु मसीह की सलामती आप सबके साथ हो। खुदावन जो भला खुदा है और उसकी शफ़क़त अबदी है और जिसका जलाल अब तक हमारी जिंदगियों के अंदर कायम और दायम रहता है। चूंकि आजकल और इन दिनों में स्पेशली हम एक सीजन के अंदर से गुजर रहे हैं जिसका नाम लेंट सीजन है, जो कि 40 रोज़ा जो दिन है, 40 दिन जो रोज़ों के अय्याम हैं, उन दिनों में से गुजर रहे हैं। लेकिन ज़्यादातर हम रोज़े के मतलब ही सीखते हैं और फास्ट का मतलब उर्दू में रोज़ा, अब्रानी और अरबी में सोम। रोज़ा का मतलब अपनी जान को दुख देना, जो कि फारसी का एक पर्शियन का वर्ड है, और इंग्लिश में फास्ट। लेकिन जब 40 दिन की बात होगी और खुदावंद यीशु मसीह के उस दुखों का जो पीरियड शुरू होता है और ईस्टर यानी कि ईद क़यामतुल मसीह रेज़रेक्शन से पहले जो 40 दिन का रोज़ा का पीरियड है, उसको कलीसिया ने एक सीजन का नाम दिया जिसको लेंट सीजन कहा जाता है। हालेलुया। अब देखना और सीखना हम ये है कि ये 40 रोजे जो हम रखते हैं, क्या ये बाइबल के अंदर लिखा हुआ कि हम 40 रोजे रखें? हाँ, बाइबल के अंदर तो मूसा के 40 रोजे, एलिया, खुदावंद यीशु मसीह के भी रोजे 40 हैं। और जब हम योना नबी की किताब को पढ़ते हैं तो वहां पर जो योना मनादी करने गया तो वो उसने कहा था कि 40 रोज के बाद तुम्हारा ये जो शहर है ये बर्बाद हो जाएगा। तो हम ये 40 दिनों का पीरियड बाइबल के अंदर से लेते हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या बाइबल ने हमें कहा है या किसने हमें कहा है कि कलीसिया यानी चर्च 40 दिन रोजे रखेगा? दिस इज अ क्वेश्चन। दुनिया के अंदर मसीही और घरों के अंदर कलीसियाएं, चर्च और गैर कौम भी हमसे सवाल करते हैं कि 40 दिन का जो रोजा आप रखते हैं और 24 घंटे का जो आप रोजा रखते हैं, वो कहां पर लिखा हुआ है, किसने कहा है? तो मैं आज आपको बताना चाहता हूं आपके नॉलेज के लिए। सन 325 ईस्वी में खुदावंद यीशु मसीह के बाद कॉन्स्टेंटाइन जब बादशाह कन्वर्ट हुआ बुद्धिस्ट से, बुद्ध मत से, गैर कौम से आया, तो उसने चूंकि वो मसीही हो गया तो उसने एक कॉन्फ्रेंस बुलाई, एक काउंसिल बुलाई सन 325 में, 325 में। उसका जो कैनन नंबर, कानून नंबर 5 है, वहां पर लिखा गया कि कलीसिया 40 दिन का रोजा रखेगी। यह कानून पास कर दिया गया। हालेलुया। इसलिए ये कलीसिया के लिए कानून बनाया गया। बाइबल में नहीं कहा गया कि पूरी कलीसिया या मसीही रोजे 40 दिन इस तरतीब से रखेंगे, लेकिन बाइबल के अंदर से ही लेकर ये कानून एक बना दिया गया सन 325 के अंदर। और ये तरतीब क्या है? एक हिप्पोलिटस शख्स था जो चर्च का एल्डर था। सन 222 में, 222 में, उस चूंकि वो मैथमेटिशियन था, उसने एक कैलकुलेशन की कि कलीसिया 40 दिन किस तरह रोजे रखेगी। उसकी कैलकुलेशन ये है कि 21 या 21 मार्च से लेके 25 जो अप्रैल है, उसके दरमियान
جو بھی سنڈے آئے گا اس کے اگلا جو سنڈے ہے وہ ایسٹر یا عید قیامت المسیح کہلائے گا. یعنی کہ اگر 21 جو مارچ ہے اس دن 14ویں کا چاند جس کو فل مون کہتے ہیں اس دن وہ فل مون ہو جائے تو اس کا جو اگلے سنڈے ہوگا وہ عید قیامت المسیح ہوگا. اور اس سے پیچھے پھر 46 ڈیز ہم بیک جائیں گے تو وہ 46 ڈیز جب بیک جائیں گے اس سنڈے سے تو وہ ٹھیک وینسڈے کو جا کر رک جائے گا. جس وینسڈے کو جا کر رکے گا اس دن ایش وینسڈے یا راکھ کا بدھ کہلائے گا. وہاں سے 40 دن تک روزے رکھے جائیں گے لیکن 6 دن بیچ میں سے اتوار کو نکال دیا جائے گا. 40 روزے رکھے جائیں گے اور 47 یعنی کہ 47واں دن جب آئے گا تو وہ اتوار کا ہوگا اور وہ عید قیامت المسیح یعنی کہ ایسٹر کہلائے گا. ہاللیلویہ. یہ ہے ترتیب. اور ایک اور ترتیب یہ میتھمیٹیشین جو ہپولائٹس تھا اس نے یہ قانون کیلکولیٹ کیا. ایک اور قانون ہے جس دن کرسمس سے تیسرا مون جب آئے گا کرسمس کے بعد ایک سائیکل کا جو فل مون تیسرا آئے گا اور اس کا اگلا جو وینسڈے ہوگا وہاں سے راکھ کا بدھ شروع ہوگا اور اس کے بعد پھر اسی طرح 46 جو ڈیز ہیں وہ کاؤنٹ کر کے اب جو 47واں دن وہ ایسٹر کہلائے گا. یہ ہے اصل میں ترتیب. فل مون کی اس کے اندر چاند کی جو 14ویں تاریخ یا فل مون ہونا جس کو ہم کہتے ہیں وہ بہت ضروری بڑا امپورٹنٹ ہے. دنیا کا ایک سائیکل چلتا ہے. یہ جو روزے ہم رکھتے ہیں لینٹ کے سیزن رکھتے ہیں اس کے اندر مون کے حساب سے چاند کے حساب سے فل مون کے حساب سے روزے رکھے جاتے ہیں جو کہ مسیحیوں کی ایک روایت ہے اور جو کیلکولیشن ہپولیٹس نے کی اس کے مطابق ہم روزے 40 روزے رکھتے ہیں اور اس کو لینٹ سیزن کہا جاتا ہے. بڑا ہی خدا پرست شخص تھا وہ ہپولائٹس. بڑا خدا پرست تھا اور اس نے سوچ سمجھ کے راکھ کا بدھ یعنی کہ راکھ لگانا راکھ پر بیٹھنا ٹاٹ پر بیٹھنا اس نے بڑا امپورٹنٹ اس کو دیا گیا تھا. اور اس کے پیچھے ایک ریزن ہے کیونکہ جب تک آپ راکھ اور خاک پہ نہیں بیٹھتے جب تک آپ توبہ نہیں کرتے جب تک آپ گریوزاری نہیں کرتے جب تک آپ روتے چلاتے نہیں ہیں جب تک آپ توبہ نہیں کرتے خداوند خدا کو اپنا آپ نہیں دیتے جب تک خداوند خدا کے پاس واپس نہیں لوٹتے جب تک ندامت فیل نہیں کرتے جب تک گناہوں کا اقرار نہیں کرتے جب تک پشیمان نہیں ہوتے جب تک اپنے آپ کو گناہ گار تصور نہیں کرتے جب تک آپ معافی کے طلبگار نہیں ہوتے اس وقت تک آپ توبہ نہیں کریں گے. ہاللیلویہ. اس لیے روزہ رکھنے سے پہلے توبہ کرنا بڑا ضروری ہے. اور جو لوگ اور تو جو راکھ اور خاک پر بیٹھنے کا مطلب ہے کہ میری حیثیت کچھ بھی نہیں ہے میں تو راکھ ہوں میں تو خاک ہوں اور خاک جو ہے وہ موت کی علامت ہے. مطلب میں تو ایک مٹی کا پتلا ہوں میری حیثیت کچھ بھی نہیں ہے. اور اگر کوئی یہ سمجھ کر ندامت فیل کر کے اپنے آپ کو توبہ کر کے اپنے گناہوں کی معافی مانگ کر روتا ہے چلاتا ہے کہ خدا مجھے معاف کر دے میں تیرے کلام کو پڑھوں گا میں دعا کروں گا میں پرستش حمد تعریف کروں گا اگر تو وہ اس ٹائپ کے روزے رکھتا ہے پھر تو ریئل اور حقیقی روزہ ہے. اور اگر وہ رسمی فارمل روزے رکھتا ہے ٹھیک ہے روزے آگے لینٹ سیزن آ گیا یا نارمل روزہ رکھ لیا لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ میں بڑا روزے دار ہوں
کھایا پیا، بے شک ٹائم پہ آ کر ان کا اگر دھیان ہی کھانے پینے پہ ہے کہ شام کو، کل شام کو میں نے روزہ کھولنا، یہ پکانا، یہ پکانا، یہ ہونا چاہیے، یہ یا سو کے وقت گزار لیا، یا ٹی وی دیکھ کر یا فلمیں دیکھ کر وقت گزار لیا، یا لوگوں کو دکھانے کے لیے منہ کو نیچے کر لیا، سر کو جھکا لیا کہ میں بڑا روزے دار ہوں. اگر جس ٹائم والا روزہ ہے تو یہ خدا کو ناپسند روزہ ہے. ہاللیلویا. اور اگر کوئی توبہ کر کے روزہ رکھتا ہے پاکیزگی کے ساتھ، دعا کے ساتھ، ورشپ کے ساتھ، اور اپنے آپ کو نیچے لے کے آتا ہے، خاک اور راکھ پر بیٹھ کر روزہ رکھتا ہے، یعنی کہ توبہ کر کے روزہ رکھتا ہے، اپنے آپ کو سمجھے کہ اس کی حیثیت، اپنے آپ کو زیرو سمجھتا ہے، اس ٹائپ کا اگر روزہ رکھتا ہے، اسپرچل روزہ رکھتا ہے، تو پھر اس کا روزہ بھی مقبول ہوگا. ہاللیلویا. روزے کے اندر دو ایلیمنٹ بڑے امپورٹنٹ ہے، ایک ہے فزیکل جسمانی اور ایک ہے روحانی. 50% جسمانی، 50% روحانی. اور سے سنیے فزیکل کیا ہے. فزیکل آپ یا میں جب بھوکا رہتے ہیں اس کو فزیکل کہا جاتا ہے 50%. اور اگر اس فزیکلی بھوکا تو رہا میں، لیکن اس کے روزے کے مطابق جو اسپرچل کام ہے وہ نہیں کیے، میں دوائیاں میری زندگی نہیں ہے، بائبل میں نہیں پڑھتا ہوں، بندن جوؤں کو نہیں چھوڑتا ہوں، اپنے برے کاموں سے باز نہیں آتا ہوں، بندن جوؤں کو اپنی زندگی سے، اپنے گھر سے، اپنی فیملی سے نہیں نکالتا ہوں، پاکیزگی اور راست بازی کی زندگی کو پسند نہیں کرتا ہوں، اور اگر صرف دکھاوے کے روزے رکھتا ہوں تو پھر یہ روزہ نہیں ہوگا. ہمیں فزیکل بھوکا رہنا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ روحانی بھی بننا ہے، اسپرچل بھی بننا ہے، تب جا کر مل کر ایک کمپلیٹ روزہ فاسٹ بنے گا. اور اگر صرف بھوکے ہی رہے، بھوک ہڑتال کی یا ہنگر اسٹرائک کی، تو وہ روزہ نامقبول ٹھہرے گا، اس کا کوئی اجر، کوئی ریوارڈ نہیں ملے گا. ہاللیلویا. اس لیے ہمیں روزہ جو ہے اسپرچل بھی رکھنا ہے اور فزیکل بھی رکھنا ہے. اور اگر صرف بھوک ہی رکھی، کھایا پیا نہ، لیکن ہمارے کام وہ برے ہی کام رہے، گالیاں دیتے رہے، کسی کے متعلق غلط سوچتے رہے، لالچ کرتے رہے، دھوکہ دیتے رہے، تو یہ یا اپنا صرف وہ جو ٹائم پیریڈ ہے وہ صرف نکال کے ہنس کر، کھیل کے، جوک کر کے، فلمیں دیکھ کر، برائیوں کی باتیں کر کے گزار دیا، تو وہ روزہ نہیں ہوگا. ہاللیلویا. توبہ کے متعلق ایک حوالہ ہے، استثنا ڈیوٹرونومی چیپٹر 30، جو 30 ہے ہم پڑھتے ہیں. ڈیوٹرونومی چیپٹر 30 ورس اس کی 8 ہے، لکھا ہے، اور تو لوٹے گا، یعنی کہ توبہ کرے گا اور خداوند کی بات سنے گا اور اس کے سب حکموں پر جو میں آج تجھ کو دیتا ہوں عمل کرے گا. توبہ یہاں سے شروع ہوتی ہے، اور تو لوٹے گا یعنی کہ واپس ریٹرن ہوگا، نمبر 1، اور خداوند کی بات سنے گا اور اس کے سب حکموں پر جو میں آج تجھ کو دیتا ہوں عمل کرے گا. واپس لوٹنا، ریٹرن ہونا، خدا کی بات کو سننا اور اس کے حکموں پر عمل کرنا، خدا کے حکموں پر. یہ 3 چیزیں توبہ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، یہ ریپینٹ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. اور اگر کوئی شخص واپس پلٹتا نہیں ہے ان کاموں سے، اور خدا کی بات کو نہیں سنتا اور خدا کے حکموں پر، خدا کے باتوں پر، کلام پر، ورڈ آف گاڈ پر عمل نہیں کرتا، تو اس کی حقیقی ریئل توبہ نہیں ہے. ہاللیلویا. اس لیے صحیح توبہ
خدا کے کلام پر عمل کرنا ہے، اس کی آواز کو سننا ہے اور برے کاموں کو چھوڑنا ہے۔ جب ہم برے کاموں کو چھوڑیں گے تب جا کر ہماری جو دعا ہے وہ خدا کے حضور میں پہنچیں گی۔ چونکہ مجھے شارٹ کرنا ہے اس لیے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میرے ساتھ نکالیے متی کی انجیل اس کا 12واں باب، میتھیو چیپٹر 12۔ اور یہ خداوند یسوع مسیح نے جو جس قوم جن لوگوں کے لیے ریفرنس دیا ہے آج وہ میں پڑھنا چاہتا ہوں آپ کے سامنے۔ متی کی انجیل اور اس کا 12واں باب۔ اس پر بعض فقیوں اور فریسیوں میں جواب میں اس سے کہا، اے استاد، ہم تجھ سے ایک نشان دیکھنا چاہتے ہیں۔ اس نے جواب دے کر ان سے کہا، اس زمانہ کے برے اور زناکار لوگ نشان طلب کرتے ہیں، مگر یونا نبی کے نشان کے سوا اور کوئی اور نشان ان کو نہ دیا جائے گا، کیونکہ جیسے یونا 3 رات دن مچھلی کے پیٹ میں رہا، ویسے ابن آدم 3 رات دن زمین کے اندر رہے گا۔ نینوا کے لوگ عدالت کے دن اس زمانہ کے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو کر ان کو مجرم ٹھہرائیں گے، کیونکہ انہوں نے یونا کی منادی پر توبہ کر لی۔ اور دیکھو یہاں وہ ہے جو یونا سے بھی بڑا ہے۔ خداوند یسوع مسیح نینوا کے لوگوں کو ریکمینڈ کر رہا ہے کہ وہاں پر جب یونا منادی کرنے کے لیے گیا ہے تو انہوں نے یونا کی منادی پر توبہ کر لی۔ انہوں نے خاک اور راکھ پر بیٹھے گریہ زاری کی، ادنا اور اعلیٰ اور بادشاہ۔ انہوں نے ٹاٹ پر بیٹھے، ایک علامت ہے خاک پر بیٹھنے کی، اور ان کا شہر چونکہ 40 روز بعد برباد کیا جانا تھا۔ جب انہوں نے یونا جب منادی کر رہا تھا تو اس سے پوچھا کہ بھائی آپ جو منادی کر رہے ہو کیا نشان ہے، اور تجھے کس نے کہا ہے کہ ہمارے خلاف آ کر منادی کر؟ اس نے کہا سنو، میں جب مجھے جو خدا نے حکم دیا تو میں خدا کے اس حکم سے بھاگا۔ میں یہاں پر نینوا میں آ کے منادی کرنا نہیں چاہتا تھا، میں تو شپ پہ کشتی پہ بیٹھا، میں دور جانا چاہتا تھا، لیکن وہاں پر بڑا طوفان آیا۔ جب بڑا طوفان آیا تو ہر کوئی اپنے دیوتوں کو پکار رہا تھا، لیکن مجھے پوچھا گیا تو میں نے کہا کہ یہ تو میرے وجہ سے طوفان آیا ہے، مجھے اٹھا کر سمندر میں پھینک دو، یہ سمندر جو ہے نا سائلنٹ ساکن ہو جائے گا۔ انہوں نے مجھے اٹھا کر، یہ اس کی زبانی میں بتا رہا ہوں، انہوں نے اٹھا کر، یونا نبی کی کتاب سے میں حوالہ دے رہا ہوں، انہوں نے اٹھا کر سمندر میں پھینک دیا، اور 3 دن مچھلی کے میں پیٹ میں رہا۔ اب 3 دن کے بعد جب میں نے خداوند سے دعا کی تو اس نے مجھے کنارے پر لا کر پھینک دیا، اور میں آیا ہوں تاکہ تمہارے گناہ ظاہر کروں کہ خداوند خدا تمہارے شہر کو برباد کرنا چاہتا۔ اس نے ایک نشان دیا ان کو کہ میں خداوند خدا کا بندہ ہوں۔ اس سمندر کے اندر بھی خداوند خدا نے مجھے محفوظ رکھا۔ اب یسوع مسیح یہی ریفرنس دے رہے ہیں کہ جیسے یونا 3 دن رات مچھلی کے پیٹ میں رہا اور وہ لوگ نشان طلب کر رہے تھے، میں بھی تمہیں نشان دے رہا ہوں کہ میں بھی زمین کے اندر، قبر کے اندر 3 دن اور 3 دن رات رہوں گا، اور اس کے بعد زندہ کیا جاؤں گا، اور تم لوگوں کو اپنی طرف کھینچوں گا، نجات کے لیے اپنی طرف کھینچوں گا، کہ میں اس نبی سے، یونا سے بڑا ہوں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ان لوگوں نے یونا کی جو منادی پر توبہ کر لی، جہاں وہ ہے یسوع مسیح کہہ رہے ہیں جو یونا سے بھی بڑا ہے۔ تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ توبہ کرنی چاہیے، توبہ کر کے تب روزے رکھنے چاہیے، تب یہ روزہ مقبول ٹھہرتا ہے، ورنہ روزہ یہ مقبول نہیں ٹھہرتا۔ آپ 1 دن کا روزہ رکھتے ہیں، 24 گھنٹے کا بھی لکھا ہوا ہے، میں ادھر حوالہ نہیں جانا چاہ رہا کیونکہ لمبا ہو جائے گا پیریڈ۔
24 घंटे का भी रोजा रखा गया है जो कहा गया है, 3 दिन का भी रोजा रखा है, 7 दिन का भी रोजा रखा गया है, 40 दिन का भी रोजा रखा गया। लेकिन यीशु मसीह जो कहते हैं और जब तू रोजा रखे, और जब तू रोजा रखे, जब कभी भी तू रोजा रखेगा, फास्ट रखेगा, तो हिपोक्रेट्स की तरह, रियाकारों की तरह सूरत नहीं बनानी, बल्कि अपने सर में तेल डाल, फ्रेश हो, नहा धो, ताकि लोग तुझे ये ना कहे कि बड़ा रोजेदार बना फिरता। अपने आप को जाहिर नहीं करना कि मैं बड़ा रोजेदार हूँ, हिपोक्रेसी नहीं करनी, रियाकारी नहीं करनी, बल्कि तेल डाल, यानी कि रूल पुट से मुलव्वस हो, रूल पुट से मुलव्वस हो, फ्रेश हो, दुआ कर, तब तेरा रोजा मकबूल होगा। वरना रियाकारों का जो रोजा है, वो लोग जब वाह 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 करते हैं कि बड़ा रोजेदार है, 40 दिन बड़े रोजे रखता है, देखो ये सूख गया रोजे रख रख के, ये तो बड़ा रोजेदार शख्स है। तो वो लोगों ने जब वाह वाह उसकी कर दी, तो उन्होंने जब कहा, तो उस शख्स ने रिवार्ड या अजर पा लिया, खुदा की तरफ से फिर अजर नहीं मिलेगा। हालेलुया। हमें खुदा से अजर लेना है, हमें लोगों से अजर नहीं लेना, हमें रिवार्ड खुदा से लेना। और अगर हमारा रोजा या हमारे रोजे खुदावंद के कलाम के मुताबिक हैं, रोजा रखने से पहले हमने तौबा की है, अपने गुनाहों से माफी मांगी है, खुदा के कलाम पर चले हैं, हमने गिरफ्तारी की है अपने लिए, तो फिर अगर आप स्पिरिचुअली भूखे रहे और उसके बाद स्पिरिचुअली तौर पर भी खुदा के कलाम के मुताबिक चले, तब हमारा जो रोजा है वो मकबूल ठहरेगा, खुदा के हजूर में पहुंचेगा और उसका रिवार्ड, उसका अजर मिलेगा। हालेलुया। और अगर सिर्फ हम भूखे रहे, सिर्फ भूखे रहे और जो रूहानी काम है वो नहीं किए, अंदर से बुग़्ज़, हसद, नफरत, कीना, लड़ाइयाँ, ये सारी चीजें अगर नहीं निकाली, लालच नहीं निकाला और सारे रगड़े झगड़े ना निकाले, तो हमारा रोजा जो है वो मकबूल नहीं होगा, खुदा के हजूर में नहीं पहुंचेगा। अब कब रोजा रखा जाए, और लिखा है और जब तू रोजा रखे, मत्ती की इंजील 6 बाब में, यानी कि जब भी आपने रोजा रखना है तो रोजा वो रखना है जो खुदा के हुजूर में पहुंचे, दुनिया की नजर में नहीं कि ये बड़ा रोजेदार है, दिखावे के नहीं नो, बल्कि वो रोजा रखना है जो खुदा की हजूरी में पहुंचे। एक और हवाला मैं पढ़ना चाहता हूं कि किस लिए रोजे रखें। मत्ती की इंजील उसका 9वां बाब जी और उसकी 14वीं आयत। उस वक्त यूहन्ना के शागिर्दों ने उसके पास आकर कहा, क्या सबब है कि हम और फरीसी तो अक्सर रोजा रखते हैं और तेरे शागिर्द रोजे नहीं रखते। अब यीशु मसीह के साथ जो उसके शागिर्द थे, उसके डिसाइपल थे, वो कहते थे रोजे नहीं रखते। यीशु ने उनसे कहा, क्या बाराती जब तक दुल्हा उनके पास साथ है मातम कर सकते हैं? क्या जब हम बारात में होते हैं क्या हम मातम कर सकते हैं? जब दुल्हा हमारे साथ होता है तो क्या हम अच्छे नए नए कपड़े पाकर मातम कर सकते हैं, रोज ला सकते हैं? नहीं कर सकते ना। अब यीशु मसीह उनके साथ है, दुल्हा, ब्राइड रूम, एक ब्राइड है, एक ब्राइड रूम है। ब्राइड जो है दुल्हन और ब्राइड रूम दुल्हा। अब दुल्हा अगर हमारे साथ है और हम उनकी दुल्हन है तो क्या हम मातम कर सकते हैं? नहीं कर सकते। यीशु मसीह यही समझा रहे हैं कि क्या बाराती जब तक दुल्हा उनके साथ है मातम कर सकते हैं, मगर वो दिन आएंगे, यीशु मसीह कह रहे थे, मगर वो दिन आएंगे कि दुल्हा उनसे जुदा किया जाएगा। आज से 2000 साल पहले दुल्हा हमसे जुदा हुआ, जमीन से आसमान पर चले गया। हाँ, रूहानी तौर पर हमारे साथ है, जहाँ 2 या 3 यीशु मसीह का हम नाम लेते हैं, दुल्हा उनसे जुदा किया जाएगा। उस वक्त वो रोजा रखेंगे। अब क्या है, दुल्हा अगर हमारी जिंदगी से जुदा है
तब रोजा रखने की जरूरत है। हालेलुया। अब गौर से सुनिए, दुल्हा, आप कब समझेंगे कि दुल्हा हमसे जुदा है? अगर दुल्हा साथ है, गौर से सुनिए, फिर आपके घर के अंदर, आपकी जिंदगी के अंदर आसाइशें, लग्जरी लाइफ, खाना पीना पहना, रुपया पैसा आपकी जिंदगी में होगा। और अगर आप समझ रहे हैं कि तूफान, आग, मुसीबतें, क्राइसिस, बीमारियां, कर्सेस, लानते, ये सारी चीजों ने मुझे घेरा हुआ, तो समझ लीजिए दुल्हा आपसे जुदा है। तब रोजा रखें। हालेलुया। उस दुल्हे को पुकारें, उस दुल्हे को मनाएं कि ताकि आपकी कश्ती के अंदर वो दुल्हा आए, आपके घर के अंदर वो दुल्हा है, ताकि बरकत पर बरकत आपकी और मेरी जिंदगी के अंदर है, ताकि हेल्दी लाइफ हमारी जिंदगी के अंदर है, ताकि तारीकी हो जाए। तब रोजा रखें आप। जब आप देखें कि आपकी जिंदगी के अंदर मुश्किलें हैं, आपकी जिंदगी के अंदर डिफिकल्ट टाइम है, हार्डशिप है, कर्सिस है, लानते हैं, अब्लिसी कुव्वतें आप या आपके खानदान, आपके बच्चों को तंग करती हैं, तब आप रोजे में ठहर जाएं। लेकिन रोजा रखने से पहले तौबा करें पहले। हालेलुया। राख और खाक पर बैठें, गिरफ्तारी करें, पश्चिमान हो, खुदा से माफी मांगे, तब रोजा रखें। जब आप रोजा रखेंगे तो फिर आपकी जो जुदाई है खुदा से, आपकी जुदाई दुल्हा से, खुदा यीशु मसीह से, वो खत्म होगी। आपकी जिंदगी के अंदर दुल्हा आएगा तो फिर बारात जिस तरह खाना खाती है, बुफे लगते हैं, जिस तरह जिंदगी के अंदर आसाइशें आती हैं, खाना पीना पहनना सोना जागना, आपकी हमद तारीफ और खुशी और खुरमी शादमानी आपकी जिंदगी में वापस आएगी। क्यों? दुल्हा आपकी जिंदगी में आ गया हुआ। हालेलुया। हालेलुया। और अगर दुल्हा जुदा हो जाए तब रोजा आप रखें, और जब आप देखें कि दुल्हा मेरी जिंदगी के अंदर नहीं है, ब्राइड रूम मेरी जिंदगी की नहीं है, अगर आप तकलीफें, दुख तकलीफें देख रहे हैं तो आप गिर जाएं, गिड़गिड़ा जाएं, जमीन पर माथा टेके, अपने घुटनों को जमीन पर लगा दे। जमीन पर बैठने का मतलब यह कि मैं जमीन से लिया गया था, मेरी हैसियत मट्टी है, खाक है, और मैंने खाक के अंदर ही चले जाना है। जब आप अपने आप को खाकसार बनाएंगे, हलीम बनाएंगे, तौबा याफ्ता बनाएंगे, तब जब आप रोजा रखेंगे अकॉर्डिंग टू द बाइबल, ये रोजा जो है मकबूल ठहरेगा, यानी कि दुआ के साथ आपका रोजा फिर पर लगेंगे और खुदा की हजूरी में चले जाएगा। हालेलुया। और अगर दिखावे के रोजे रखने हैं कि लोग वाह वाह करें कि मैं 40 रोजे रखता हूं, लोग वाह वाह करें कि देखो हर टाइम ये रोजे में ठहरा रहता है, लेकिन हमारी जिंदगी अकॉर्डिंग टू बाइबल अगर ना हो, हमारी जिंदगी पाकीज़गी और रास्तबाजी की जिंदगी ना हो, हमारी जिंदगी खुदा के कलाम के अगर मुताबिक ना हो, कि ये रोजा, ये उपास वो नामकबूल होगा, खुदावन परमेश्वर की हुजूरी में नहीं जाएगा। इसलिए कि उसके अंदर पाकीज़गी नहीं है, उसके अंदर रूहानी जो चीजें हैं वो नहीं है। इसलिए तौबा करना, गिरफ्तारी करना, अपनी बुरी रविशों से बाज आना, खुदा की तरफ टर्न होना, भूखा रहना और स्पिरिचुअल चीजें करना, दुआ करना, हम्द करना, तारीफ करना, सताइश करना, खुदा के कलाम को पढ़ना। अगर तो आप ये इस टाइप का रोजा रखेंगे तब ये मकबूल होगा, वरना अगर हिपोक्रेसी का रोजा रखेंगे, रियाकारों की तरह रोजा रखेंगे कि दुनिया जाने कि मैं रोजादार हूं, तो फिर ये आपका रिवार्ड, आपका अजर तो है लोगों से मिल गया, आपको फिर वो खुदा की तरफ से रिवार्ड नहीं मिलेगा। सिर्फ खुदा दिलों इरादों को जांचता। अगर वो जानेगा कि आप या मैं रोजेदार हैं, हमने खुदा के साथ ताल्लुक को उस्तवार करने के लिए, ताल्लुक को जोड़ने के लिए रोजा रखा हुआ, खुदा की हजूरी को मांगने के लिए, अपने घर में अपनी फैमिली के लिए रोजा रखा हुआ, तब वो आपकी और मेरी जिंदगी में आएगा। और जब वो आएगा तो फिर बरकत भी आएगी, जब वो आएगा तो फिर शिफा भी आएगी, जब वो आएगा तो डार्क पावर के असरात
तमाम किस्म की शैतानी अबलीसी जादूगरी के असरात भी जाते रहेंगे, बशर्ते कि वो आपकी जिंदगी में आए। और वो रहीम है, मैं आपको बताना चाहता हूँ, वो रहम करने वाला खुदा है। वो देखता है, सुनता है, कबूल करता है, बशर्ते कोई उसके पास अपने हाथों को उठा कर आए, उसको मांगे, उसको कहे वापसवानी मैं तेरे पास आया हूँ, मुझे खुदा में यीशु मसीह से के खून से धो दे, मुझे पाक कर दे, मुझे साफ कर दे, मेरे गुनाहों को माफ कर, मेरी खताओं को माफ कर, मेरी गिरती को माफ कर, मैं गुनाहगार था, मैं अब तेरी तरफ लौटा हूँ, मुझे माफ कर। जब आप इस स्टेज पर जाकर अपने लिए, अपने खानदान के लिए, अपनी कलीसिया के लिए खुदा के हुजूर में झुकेंगे, तो फिर खुदा आसमान पर से सुनकर आपके गुनाह को माफ कर देगा, बख्श देगा, और आपको एक नई जिंदगी यानी कि खुदा के बेटे खुदा यीशु मसीह की बादशाही में शरीक कर देगा। हालेलुया। तब आप जो जो कुछ कहेंगे उसका रिवार्ड, उसका अजर आपको मिलेगा, और आपकी दुआ मकबूल होगी, और आपका रोजा खुदा के हजूर में मकबूल ठहरेगा। खुदावंद आज के कलाम के वसीले से मुझे और आपको बरकत दे।